ट्वीट की तकलीफ गोली से ज़्यादा होती है। ट्वीट की तकलीफ घर पे हमले से ज़्यादा होती है। माओ बहनों बीवी बच्चियों के दुपट्टे छीनने से ज़्यादा होती है। खून में रंगे जख्मियों को देखने की तकलीफ ज़्यादा है। ये एक ट्वीट की बात। क्या नरमी की है एस्टेब्लिशमेंट ने पीटीआई के साथ, जिस पे वो तवक्को करते हैं कि हम नरम गुफ्तगू क्यों करेंगे हम नरम गुफ्तगू। आपने सबसे पहले हमारे बहनों भाइयों को उठाया, 9 मई किया आपने, हमारे लीडर को उठाया, बाद में अगवा किया आपने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तोड़ फोड़ की, उसकी सीसीटीवी फुटेज चुराई गई, सुप्रीम कोर्ट से जब वो बाहर आए उसके बीच में आपने हमारा टॉप कैडर उठाया, उनको फेंटा फेरा। ठीक है, हम विक्टिम हैं उस चीज़ के। तो आपने उनको पार्टी क्रश की, पार्टी क्रश नहीं हुई आपसे। आपने फिर उसके बाद इमरान खान को पकड़ा, इमरान खान को पकड़ के जेल में दिया और ये कहा कि 4 हफ्ते नहीं निकालेगा। ठीक है, जब इमरान खान नहीं टूटा तो आपने उनकी पार्टी का सिंबल लिया। पार्टी का सिंबल लेने का मतलब ये है कि प्रैक्टिकली आपने पार्टी बैन कर दी। फिर और इसको इलेक्शन फ्रॉड किया चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने, और इसको कवर दिया वो काजी फ्राडिया ने। ठीक है, आई एम सॉरी, आई एम नॉट यूजिंग दिस वर्ड एज डेरोगेटरी, आई एम डिफाइनिंग हिम, डिफाइनिंग हिज कैरेक्टर। मासूमाना ख्वाहिशें तो हैं ना, हुकूमत की कह लें, इस्टेब्लिशमेंट की कह लें, मुक़्तदरा की कह लें कि भाई इमरान खान साहब का ट्विटर थोड़ा चुप कराओ, पीटीआई का सोशल मीडिया थोड़ा चुप कराओ यार। वो उनको डिजिटल दहशतगर्द भी कह चुके हैं ना, यानी मुझे तो ऐसा लगता है उधर ही कहा गया है। तो जब ये कह चुके हैं तो ये तमाम पैगामात इमरान खान साहब को पहुँचते हैं। तकलीफ़ तो होती है ना सर, आप मुज़ाकरात भी करना चाहते हैं, बैकडोर बात भी आपसे कर रहे हैं, उसके बावजूद आप लोगों ने तोपों का रुख भी उस तरफ किया हुआ है। थोड़ा सा तो माहौल साजगार आप लोग भी बनाए ना सर। तो सलमान, क्या ट्वीट की तकलीफ गोली से ज़्यादा होती है? ट्वीट की तकलीफ घर पे हमले से ज़्यादा होती है। माओ बहनों बीवी बच्चियों के दुपट्टे छीनने से ज़्यादा होती है। खून में रंगे जख्मियों को देखने की तकलीफ ज़्यादा है। ये एक ट्वीट की बात। क्या नरमी की है इस्टेब्लिशमेंट ने पीटीआई के साथ, जिस पे वो तवक्को करते हैं कि हम नरम गुफ्तगू करेंगे। क्यों करेंगे हम नरम गुफ्तगू। आपने सबसे पहले हमारे बहनों भाइयों को उठाया, 9 मई किया आपने, हमारे लीडर को उठाया, बाद में अगवा किया आपने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तोड़ फोड़ की, उसकी सीसीटीवी फुटेज चुराई गई, सुप्रीम कोर्ट से जब वो बाहर आए उस दिन उसके बीच में आपने हमारा टॉप कैडर उठाया, उनको फेंटा फेरा। ठीक है, हम विक्टिम हैं उस चीज़ के। तो आपने उनको पार्टी क्रश की, पार्टी क्रश नहीं हुई आपसे। आपने फिर उसके बाद इमरान खान को पकड़ा, इमरान खान को पकड़ के जेल में दिया और ये कहा कि 4 हफ्ते नहीं निकालेगा। ठीक है, जब इमरान खान नहीं टूटा तो आपने उनकी पार्टी का सिंबल लिया। पार्टी का सिंबल लेने का मतलब ये है कि प्रैक्टिकली आपने पार्टी बैन कर दी। फिर और इसको इलेक्शन फ्रॉड किया चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने, और इसको कवर दिया वो काजी फ्राडिया ने। ठीक है, आई एम सॉरी, आई एम नॉट यूजिंग दिस वर्ड एज डेरोगेटरी, आई एम डिफाइनिंग हिम, डिफाइनिंग हिज कैरेक्टर। ठीक है जी। तो वो जो इलेक्शन फ्रॉड को एक फ्रॉड दिया चीफ जस्टिस साहब, उसने कवर दिया। उसके बाद आपने जब बहुत बड़ा इनपुट है आज पाकिस्तान इस जगह पे खड़ा है, काजी साहब का बहुत बड़ा इनपुट हाँ, है। बहुत ज़्यादा उसका हिस्सा है पाकिस्तान बिल्कुल। को इस तबाही में धकेलने का। और एक घटिया किरदार उन्होंने किरदार अदा किया है, और तारीख़ में सयातरीन किरदारों में से वो एक किरदार है जिसने पाकिस्तान के निज़ाम अदल को, पाकिस्तान के निज़ाम को अपनी ज़ाती मुहासमत में या नफ़रत में जो है ये कर दिया। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि तबाह कर दिया कि फ़रोख्त कर दी। फ़रोख्त भी किया, तबाह भी किया। और मैं आपको ये भी बता दूँ, ये जो है ना कि जी उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस फाइल हुई, तो रेफरेंस जो है उसके बाद वो ख़िलाफ़ हुआ, ये झूठ है। मैं एडिशनल एडवोकेट जनरल सुप्रीम कोर्ट रहा हूँ। ईस्ट का केस होता था, ये पीटीआई और इमरान खान को ले आता था। वेस्ट का मैंने एक दिन इमरान खान साहब से कहा, जब पीएम थे, मैंने कहा पीएम साहब ये तो हर केस में ले आता है, कि पागल जा जाए। तो उन्होंने कहा कि यार मैंने तो ऐसे कभी मुलाकात भी नहीं हुई, आई डोंट नो व्हाई। तो एनीवेज, तो इस चीज़ को मैं आपको दोबारा उस चीज़ पर लेके आता हूँ कि पीटीआई का इलेक्शन जब हम जीत गए, इमरान खान जेल से बैठ के इलेक्शन जीत गए। जीती हुई इलेक्शन को आपने हराई हमें 47 की गवर्नमेंट हम पे ठोसी आप। ठीक है। ठीक है, पहले आपने बाजवा ने और उसमें जो फैज़ का भी नाम लेते हैं मौलाना साहब, कि उन लोगों ने साजिश की, इस्टेब्लिशमेंट के जर्नलों ने अपनी एक्सटेंशन और अपने टिकरों में, और नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट लेके आए। नदीम मलिक साहब के साथ मौलाना साहब ऑन एयर हैं। जी जी बिल्कुल। उन्होंने कहा सारी पार्टियाँ बैठी हुई थी, और ये जनरल बाजवा ये कह रहा था कि ऐसे करेंगे वैसे करेंगे, और इमरान खान साहब को कह रहा था कि हम इलेक्शन कराएंगे। तो एक वो भी बहुत ही गलीज़ तरीन कैरेक्टर है पाकिस्तान की तारीख का।
ٹھیک ہے جی، جس نے اس ملک میں اپنی تھرڈ ایکسٹینشن کے لیے ملک کو ہی داؤ پہ لگا دیا۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ 2 غلطیاں ہوئی ان سے، ایک باجوہ کی ایکسٹینشن اور دوسری تھن میجورٹی کے ساتھ حکومت لینا۔ یہ بہت بڑی غلطیاں ان کی، سیاسی غلطیاں ان کی۔ اچھا فیصل بھائی صاحب ایک بات بتائیں، یہ مجھے بتائیے ابھی اس والے پوائنٹ کو کدھر پلیس کر سکتے ہیں، جسٹ انلائٹن می، کہ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ جتنا مجھے سمجھ آتی ہے 2 فیصلوں نے برباد کر دیا پاکستان کو، اور وہ شاید ذاتی اناد ہی ہے۔ اگر میں جو بات ہے اس کے حوالے سے بتاؤں، قاضی فیصل صاحب کے خلاف ریفرنس، اور یعنی 2 چھوٹی سی چیزیں ذاتی اناد بن گئی نا، یا جنرل باجوہ صاحب کی کے کہنے پر ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض کو تبدیل نہ کرنا، یہ 2 چیزیں جس نے اگر پاکستان کی ماضی قریب کی ہسٹری کو یا پاکستان کے اس حالات تک پہنچنے کو اگر آپ لگائیں تو یہ 2 ہی وجہ بنتی ہے۔ ریفرنس کا فائل ہوا قاضی کے خلاف اراؤنڈ 2019 میں، 19 یا 20 ابھی 20 2019 میں خواجہ آصف کہتا ہے کہ اس کی تو ڈیل ہو چکی تھی باجوہ کے ساتھ اوائل میں۔ جی بالکل ڈیل ہو چکی تھی۔ ٹھیک ہے، پھر ریفرنس تو بہانا تھا۔ میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ وہ ریفرنس واز ناٹ دا کاز کہ وہ مخالف ہوا، وہ تو پہلے بھی تھا۔ مجھے یاد ہے، میں کیونکہ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب تھا، اینڈ آئی یوز ٹو لک آفٹر سپریم کورٹ، آئی واز ایڈمن ہیڈ، مجھے خان صاحب نے بھیجا تھا، لگایا تھا وہاں پہ۔ ٹھیک ہے، تو یہ قاضی فائز صاحب ہر کیس میں وہ لے آتا تھا۔ یہ رومانس اتنی جلدی ختم کیوں ہوتا ہے؟ جو اب کہہ رہے تھے طاقت ہے۔ خواجہ آصف صاحب کہتے کہ میری تو ڈیل ہو چکی تھی جنرل باجوہ سے، ابھی تو آئے تھے عمران خان نواز صاحب۔ شریف کی وہ بیسکلی اس کو 3rd ٹرم چاہیے تھی باجوہ کو، ٹھیک ہے، اور اس نے کہا کہ میں نے 1 ٹرم ان سے لی ہے، دوسری طریق انصاف سے لوں گا، تیسری وہاں سے لوں گا۔ ملک کا بیڑا غرق ہو جائے بھائی۔ وہ ملک، ان کے لیے ملک اپنا اقتدار ہی ہوتا ہے نا، وہ ان کے لیے اپنے عہدے سے آگے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ہم نے تو یہ دیکھا، انتہائی سیلف سینٹرڈ لوگ ہوتے ہیں۔ اچھا ہمارے کچھ صحافی دوست ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے بڑے قریب سفر کہتے ہیں، اور ان کو تو عسکری ذرائع سے خبر بھی مل جاتی ہے۔ ان کے مطابق نا کہ جنرل عاصم منیر صاحب جو ہے جب تک ہیں تب تک اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف میں نا کسی قسم کی کوئی قربت پیدا نہیں ہو سکتی۔ آپ کو بھی یہی لگتا ہے؟ وجہ انہوں نے کاٹا لگا دیا نام پہ۔ وجہ 8 فروری بھی اس ملک میں ہوا ہے۔ جنرل صاحب کو سوچنا چاہیے، ان کی ذات، ان کی انا پاکستان کے عوام کی رائے سے بڑی نہیں ہے۔ اس طرح سے کوئی بھی شخص جو ہے وہ پاکستان سے بڑا نہیں ہے، چاہے وہ سیاستدان ہو، چاہے جج ہو، جرنیل ہو، کوئی بزنس مین ہو۔ پاکستان سب سے پہلے ہے، پاکستان کی عوام سب سے پہلے ہے، ٹھیک اور ہے، پاکستانی عوام اور فوج ایک دوسرے کے لازم و ملزوم ہیں۔ پاکستان کی عوام نے فوج کے لیے بہت قربانیاں دیں، پیٹ کاٹ کے فوج کو پالا ہے۔ فوج عوام کے جذبات کی قدر کرے، یہی وقت کا تقاضا ہے۔ اچھا آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کا ملٹری ٹرائل ہوگا؟ کہ وہ جنرل فیض صاحب کا تو چل رہا ہے، اور اگلے چند ہفتوں میں سنا کوئی فیصلہ بھی آ جائے گا، اور بڑی خبریں ہیں کہ جی قرآن، میں نہیں، خواجہ آصف صاحب، میں نہیں، عطا تارڑ صاحب، یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی طرف نکلتا ہے۔ آپ لوگ اس کے لیے بھی تیار ہیں؟ اچھے لوگوں کو سنا کرو، یہ تو دونوں باتیں بھی اپنی شکلوں کی طرف میں واپسی کرتے ہیں۔ اب پی کا ایکٹ آ گیا نا، تو میں نے اب ان کی طرف نظر رکھنی کہ یہ کون سی خبر غلط پھیلاتے ہیں، ہاں، اس لیے بات نہیں، کر وہ رہا تو دن رات جھوٹ بولتے ہیں۔ دیکھیں سر، بات یہ ہے کہ ملٹری کورٹ پہ عمران خان صاحب نے پتیرا ہونے کا میرا ٹرائل کرنا کر لیں، جائیں، کس نے روکا ہوا ہے؟ مائٹ ان کے پاس ہے، طاقت ان کے پاس ہے۔ ملٹری کورٹ میں ٹرائل کیوں نہیں ہو رہا؟ اس کی سمپل وجہ ہے، آپ یہ سارے کہتے ہیں آڈیو ویڈیو جی ہے عمران خان، تو چلا دیں، چلائیں نا ٹی وی پہ، جس میں عمران خان 9 مئی کا کہہ رہے ہیں، آڈیو چلائیں ذرا، دکھائیں کہاں پہ ہے۔ جھوٹ بول رہے ہیں، ٹوٹا فالس فلیگ آپریشن تھا، پلان جیسے ہوا، 10,000 بندہ اٹھا لیا، 4 جگہوں پہ آگ لگی تھی، 10,000 بندے نے لگائی تھی۔ 10,000 بندہ اگر لاہور میں ہوا تھا اور جہاں پہ ہوا تھا، تو بندے بلوچستان سے کیوں اٹھائے، کے پی سے کیوں اٹھائے، دور دراز ہمارے ضلع میں ایک انسیڈنٹ نہیں ہوا، ہمارے 140 بندہ کیوں اٹھا کے اپنے اندر کر دیا؟ پھر معافیاں بھی دی جنہوں نے معافیاں نہیں، 2 مہینے ان کو اندر آپ نے رکھا ڈی سی کے آرڈر کے اوپر، عدالتوں سے ہم نے باہر نکالے۔